أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو خير المعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد ولعن الله أعدائهم أجمعين اللهم صل على محمد وآل محمد معزز सामीन और नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। मैं आपके साथ सैयदा सबूही अमीर करबलाए मुअल्ला से एक बार फिर माह रजब के आमाल की फजीलत के हिसाब से एक और वीडियो आपके सामने लेकर आई हूँ, जो इस मौजू पर हमारी चल रही है कि इमाम माह रजब मुलाकाते इमाम ज़माना की तैयारी के लिए पहला कदम है। और इस सिलसिले की इस वीडियो में हम फिर से माह रजब में होने वाले आमाल की फजीलत आपके सामने बयान करेंगे और आमाल को करने का तरीका आपके सामने बयान करेंगे। उस कैफियत को बयान कर रहे हैं हम कि जो कैफियत हमारी इन आमाल को करने के लिए कुर्बे इलाही को हासिल करने के लिए जरूरी है। इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊं, मैं चाहती हूँ कि अपने चैनल के तवज्जुह से अपने तमाम सब्सक्राइबर्स को और तमाम सुनने वालों को और तमाम व्यूज करने वाले लोगों को, जो देख रहे हैं वीडियो हमारी और लाइक करने वाले लोगों को, ये ऑफर आपके सामने पेश करूं कि हमारे चैनल के तवज्जुह से आप अपने हमें सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में अपने नाम और अपने मरहूमीन के नाम लिखकर भेजिए। यकीनन हम उनकी तरफ से और उनकी नियाबत में इंशाअल्लाह तसल्लुक़ मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और अबुल फज़ील अब्बास अलैहिस्सलाम आप सबकी नियाबत में ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़ा करेंगे। हर रोज अगर आप नाम लिखकर भेजेंगे हमें कमेंट्स बॉक्स में अपने और अपने मरहूमीन के और अपने घर वालों के, तो उन लोगों के लिए बहुत एक अच्छा सवाब को हासिल करने का तरीका है कि आपकी नियाबत में हमारी तरफ से जियारत हो और सवाब आपको मिले। वो लोग जो तरस रहे हैं, वो जो तड़प रहे हैं आका हुसैन के हरम की जियारत के लिए, मौला अबुल फज़ील अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम की जियारत के लिए, दूसरा मौका हम दे रहे हैं उन लोगों को, उन जाकिरीन को, उन जाकिराओं को कि जो कि करबला की सरजमीन पर जियारत करने की जिन्हें तौफीक हासिल होती है, जिन्हें ये शरफ हासिल होता है कि वो मौला हुसैन की इस सरजमीन पर, इस करबला मुअल्ला में आए और आकर वो मौला हुसैन को पुरसा दें। लेकिन यहाँ करना ये है कि यहाँ पर हरम में जो खवातीन आती हैं, जो जाकराएं आती हैं, उन्हें वो मौका नहीं मिल पाता कि वो मजालिस को पढ़ सकें। तो हम उन्हें ये मौका फराहम करते हैं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के तवज्जुह से कि वो कमेंट्स बॉक्स में अपना नाम लिखें, हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जब भी इन बिलखुसूस इन अय्याम में, इन माह में, यानी माह रजब, माह शाबान और माह रमजान की मखसूसी पर या माह मुहर्रम और माह सफर की मखसूसी पर जब भी वो यहाँ तशरीफ लेकर आए, वो कमेंट्स बॉक्स में अपना नाम लिखें, अपना फोन नंबर दें या मुझसे राब्ता करें और मैं इंशाअल्लाह उनके लिए अपने चैनल पर, इस सरजमीन पर आपके लिए एक मजलिस का एहतमाम करूंगी और फिर यहाँ पर आकर आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन सकेंगे। बस अपने सिलसिले को, अपनी गुफ्तगू के सिलसिले को शुरू करते हैं कि जो माह रजब में होने वाले आमाल के हवाले से मुझसे बहुत सारे सवालात किए गए, तो आज जो एक अमल मैं लेकर आई हूँ आपके सामने, जो आप सबके सामने भी होगा और आप सब अल्हम्दुलिल्लाह उस अमल को कर रहे होंगे, वो अमल है जो हमें आइमा अलैहिस्सलाम की सीरत से पता चलता है। आइमा अलैहिस्सलाम ने जो हमें तालीम फरमाया है कि माह रजब में हमें 1000 मरतबा हमें ला इलाहा इल्लल्लाह का वर्द करना है। वो जो 1000 मरतबा करने वाला अमल है, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपके सामने बयान किया था कि उसे मुख्तसर तौर पर हम किस तरीके से इस एक दिन में हम उसे कर सकते हैं। तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह का जो वर्द है हमारे सामने, इसे अगर हम 34 टाइम्स रोजाना करेंगे तो इस माह के आखिर में ये ला इलाहा इल्लल्लाह का हमारा अमल जो 1000 टाइम है वो पूरा हो जाएगा। आप सब मुझसे ज्यादा जाने वाले, मुझसे ज्यादा इल्म रखने वाले हैं। आपने सुना मेरी उस वीडियो में मैंने किस तरीके से आपको बताया और सोशल मीडिया पर भी माशाअल्लाह बहुत तरीके बताए जा रहे हैं। हमारे उलमा इकराम बहुत ज्यादा तरीके हमें बता रहे हैं इस सिलसिले में।
تو اگر ہم اس لا الہ الا اللہ کو اس کیفیت کے ساتھ پڑھیں گے کہ ہم اس ذات کا قرب حاصل کریں، اس لا الہ الا اللہ جیسے جملے میں ہم ڈوب کر پڑھیں، تو یقیناً ہم پروردگار عالم کا اس ماہ میں قرب حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یعنی ہم اس کے ایک ایک معنی پر غور کریں کہ ہم کہہ کیا رہے ہیں۔ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ یہ ایک لفظ ہے، اللہ کتنا خوبصورت لفظ ہے یہ میری پروردگار کا، کہ اس کے رب ہونے کا ہمیں احساس دلاتا ہے، ایسا رب ہونے کا ہمیں احساس دلاتا ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود ہی نہ ہو، جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق ہی نہ ہو۔ اور اس موقع پر کتنا خوبصورت مولا کائنات کا وہ جملہ، وہ قول ان کا یاد آتا ہے، وہ مناجات کا وہ جملہ یاد آتا ہے کہ جب وہ اپنے رب سے مناجات کرتے ہیں اور جب وہ اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں تو کتنا ڈوب کر تسبیح کرتے ہیں اور اپنے عقیدے کو ظاہر کرتے ہیں کہ اس پروردگار عالم پر کتنا عقیدہ میرے مولا کا ہے، کہ میرا مولا جب اس کی تسبیح کرتا ہے، اس سے مناجات کرتا ہے، اس سے بات کرتا ہے، تو میرا مولا کس طرح ڈوب کر بات کرتا ہے، کس طرح کہہ کر بات کرتا ہے کہ اے میرے رب، اے میرے پروردگار، یہ علی تیری عبادت نہ تو جنت کے لالچ میں کرتا ہے، نہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے کرتا ہے، بلکہ یہ تیری عبادت فقط اس لیے کرتا ہے کہ تو لائق عبادت ہے۔ اللہ اکبر! میرا مولا کس طرح سے ہمیں اس پروردگار کی تسبیح کرنا سکھا رہا ہے، کس طرح سے اس پروردگار کا ذکر کرنا سکھا رہا ہے کہ آؤ جب اس پروردگار کا ذکر کرو، جب اس کی تسبیح کرو تو اس سے محبت کا اظہار کرو۔ بالکل اسی طرح سے کہ جب انسان کسی سے محبت کرتا ہے، کسی سے چاہت رکھتا ہے، کسی سے عشق کرتا ہے اور اس عشق میں ڈوب کر جب اس سے بات کرتا ہے تو پہلے اپنے معشوق کی تعریف کرتا ہے، پہلے ہم تو ثنا کرتا ہے، پہلے اسے یقین دلاتا ہے کہ تیرے سوا ہماری زندگی میں کوئی ہے ہی نہیں، تیرے سوا ہماری زندگی میں کوئی نہیں ہے، چاہے تو ہمیں اپنی زندگی میں رکھے یا نہ رکھے پروردگار، بس ہم تجھے اپنی زندگی میں رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ تو ہماری زندگی میں رہے، ہماری زندگی کے ایک ایک لمحے میں تو ہمارے ساتھ ہو، پھر چاہے دنیا ہمارا ساتھ چھوڑ جائے، دنیا ہمیں چاہے نہ چاہے، لیکن پروردگار تو ہمیں ضرور چاہنا، ہم سے ضرور محبت کرنا۔ بس پروردگار عالم کی جب یہ لا الہ الا اللہ کی تسبیح کریں تو اتنا ڈوب کر تسبیح کریں کہ خدا کا قرب ہمیں حاصل ہو سکے، اس طرح سے تسبیح کریں کہ جس طرح سے یہ تسبیح پروردگار عالم کی ہمارے انبیاء نے کی ہے، اوصیاء نے کی ہے، اولیاء نے کی ہے، رسولوں نے کی ہے، اور ہمیں سلیقہ سکھایا ہے کہ یہ تسبیح، اور وہ تسبیح کس طرح سے کیا کرتے تھے، اسے پروردگار عالم کی یہ تسبیح کس قدر پسند تھی کہ آپ دیکھیے کہ جناب ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ آپ کے سامنے بیان کروں کہ وہ کس قدر خدا سے چاہت رکھا کرتے تھے، کتنی محبت اپنے معبود سے کی انہوں نے، کہ ان کی ایک تسبیح سننے کے لیے انہوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ کہ جناب ابراہیم علیہ السلام اپنی بکریوں کو چرانے کے لیے ایک دفعہ لے کر گئے باہر صحرا میں، تو دیکھا کہ ایک شخص انتہائی خوبصورت آواز میں پروردگار عالم کی تسبیح کر رہا ہے، اور وہ تسبیح کیا کر رہا ہے، وہ کہہ رہے سبح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ بس وہ چاہنے والا ابراہیم جو تسبیح کو خود اپنی زینت بنایا کرتا تھا اور اپنی زبان پر ورد زبان رکھا کرتا تھا، جب ان جناب ابراہیم نے اس تسبیح کو سنا تو ایک مرتبہ قریب چلے گئے، اس شخص کو روکا اور اس سے کہا کہ تو مجھے یہ تسبیح دوبارہ پڑھ کے سنا کہ تو اتنی خوبصورت تسبیح کر رہا ہے۔ تو بس ایک مرتبہ اس شخص نے جب تسبیح دوبارہ سنائی تو جناب ابراہیم نے اپنی آدھی بکریاں اسے عنایت کر دی کہ میں تجھے یہ تحفہ دیتا ہوں، یہ آدھی
बकरियां मैं तेरे हवाले करता हूँ। बस वो शख्स बहुत खुश हुआ। तो जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर तू मुझे ये तस्बीह दोबारा सुनाए तो मैं बाकी की तमाम ये जितनी भी बकरियां मेरे पास हैं ये मैं तुझे दे दूंगा। बस उस शख्स ने दोबारा उसी लय में उसी खूबसूरती से वो तस्बीह है परवरदिगार सुनाई, सुबहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह। जब इसकी तस्बीह दोबारा उसने पढ़ी तो एक मर्तबा जनाब इब्राहिम ने अपनी बाकी की बकरियां भी उसके हवाले कर दी। जब तीसरी बार तस्बीह पढ़ने का दिल चाहा तो कहा कि इब्राहिम अब तो तुम्हारे पास देने को कुछ भी नहीं है, तो अब तुम अब क्या इवज रखोगे इस तस्बीह को सुनने का। तो एक मर्तबा जनाब इब्राहिम ने झूम कर कहा तू इतनी बेहतरीन तस्बीह पढ़ता है, उस परवरदिगार का इतना बेहतरीन तू जिक्र करता है मेरे माबूद की, कि मैं तुझे अपने आप को अपनी जात को तेरी गुलामी में देने को तैयार हूँ। अल्लाहु अकबर। ये तस्बीह है परवरदिगार कितना हसीन है, ये जिक्र कितना खूबसूरत है जो हमें मोहम्मद व आले मोहम्मद के जरिए से खुदा के अंबिया औसिया औलियाओं के जरिए से हम तक पहुंचा। और वो चाहते भी यही हैं, और मोहम्मद व आले मोहम्मद हमें ये सलीका सिखाते हैं कि जब उस परवरदिगार आलम की तस्बीह करो तो हर चीज से अपना नाता खत्म करके करो। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद, नहीं है कोई चीज अहम हमारे लिए सिवाय अल्लाह तेरे। और अल्लाह लफ्ज पर जब गौर किया जाता है तो मुझे एक रिवायत नजर आई है, मीज़ानुल हिकमत किताब जिल्द नंबर 1 में अल्लाह के माने मौला कायनात इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह वो जात है कि जब मखलूक हर तरफ से जब मखलूक उस अल्लाह वो जात है कि जब हाजात और मुश्किलात के वक्त मखलूक हर जात से मायूस हो जाए, हर जात से उसका राबता टूट जाए, तो जिस जात के पनाह में इंसान आता है, जिस जात के दर पर वो आकर पनाह लेता है, उसे कहते हैं अल्लाह। अल्लाहु अकबर। कितना खूबसूरत कौल है मेरे इमाम का, अल्लाह की तरफ दावत देने का, अल्लाह की तस्बीह करने का सलीका सिखाने का, कि जब अब तुम ला इलाहा इल्लल्लाह कहो तो फिर हर फिक्र को छोड़ दो, हर मुश्किल को खत्म कर दो, हर हाजत को तलब करने के लिए इस यकीन के साथ जाओ कि किसी दर से वो हाजत मिलने वाली नहीं है, किसी दर पर वो मुश्किल हल होने वाली नहीं है सिवाय अल्लाह के। ये वाहिद अल्लाह की जात है कि जहां पर हमारी तमाम मुश्किलात का हल मौजूद है, हमारी तमाम हर हाजत का मौजूद है। और यकीनन वो परवरदिगार आलम हमारे दिलों के हाल जानने वाला है, हमारी हर हाजत को जानने वाला है, हमसे ज्यादा हमारी हाजतों को समझने वाला है कि किस वक्त में किस जगह हमें किस हाजत की जरूरत है। बस मोमिनात, लोगों ने बहुत सारे सवालात मुझसे किए और बहुत ज्यादा पूछा मुझसे कि इस माह रजब में कौन कौन से अमाल किए जाएं, और कुछ अमाल के हवाले से भी मुझसे तस्दीक चाहिए, तो मैं तस्दीक मैं चाहती हूँ कि मैं उसकी करूँ। कि एक अमल जो रोज पीर के रोज बताया जा रहा है, उलमा की तरफ से उसकी ताकीद की जा रही है कि जो लोग अपनी औलाद के हवाले से बहुत ज्यादा परेशान हैं और बहुत ज्यादा उन्हें तकलीफ है कि उनकी औलाद बेरा रवा है, या वो औलाद के रोजगार की तरफ से परेशान है, या औलाद की बीमारी की तरफ से परेशान है, या किसी भी किस्म की यानी औलाद की पढ़ाई की तरफ से, औलाद के हाफजे की तरफ से, या जिस भी परेशानी में औलाद के हवाले से हैं, उनके लिए एक नमाज को बताया गया है जो पीर के रोज पढ़ी जाती है। सोशल मीडिया पर उसका तरीका बहुत ज्यादा है, मैं इस मुख्तसर वक्त में मुख्तसर वीडियो में उस तरीके को आपके सामने बयान नहीं कर सकती जो बयान किया गया है, बस तस्दीक लोगों ने चाहिए है। तो यकीनन जो उलमा से हम तक पहुंचते हैं आमाल, उन पर यकीन कामिल रखकर कीजिए। वो तवस्सुल है परवरदिगार का, जो वो पहले खुद करते हैं फिर लोगों तक पहुंचाया जाता है। ये जो मुजर्रिब का अमल कहा जाता है ना, ये मुजर्रिब है, ये मुजर्रिब है। जो कहा जाता है ना, ये मुजर्रिब इसलिए है कि इस पर बार बार तजुर्बा किया गया है, बार बार इसे आजमाया गया है, तो फिर वो आप तक पहुंचाया गया है। ये उलमा की तरफ से जो हमारे पास पहुंचते हैं अमाल, इसे यकीन कामिल के साथ कीजिए, इसे पूरे एतकाद के साथ कीजिए, इस यकीन के साथ कीजिए कि परवरदिगार इस अमाल को कबूल करते हुए आपकी हाजत को जरूर कबूल
کرے گا۔ دوسرا مجھ سے جو سوال کیا گیا بچوں کی ضدوں کے حوالے سے کیا گیا، بہت تیزی سے اپنے موضوع کو لے کر چلوں گی کہ سوالات بھی لوگوں نے مجھ سے کہا کہ نہیں اس کے بھی جوابات آپ ہمیں دیں پلیز، تو بہت مہربانی ہوگی آپ کی، اور میں آپ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھ جیسی ناچیز کو اس قابل سمجھا کہ مجھ سے سوالات کیے اور میں آپ کو اس کے جواب دوں۔ جو بچے ضدی ہو جاتے ہیں ان کے لیے کوئی عمل مجھ سے کہا گیا کہ بتائیں کہ جو بچے ہمارے بہت ضدی ہیں، ضد کرتے ہیں، بہت زیادہ روتے ہیں، ان کے لیے کوئی عمل بتائیے۔ تو ان کے لیے ایک چھوٹا سا عمل روایات میں بیان ہوا ہے کہ جب بچہ ضد کرتا ہے، جو بچہ ضدی ہوتا ہے، ماں یا باپ باوضو ہو کر جب بچہ بالکل سو جائے، اس کے سرہانے کھڑے ہو کر 3 دفعہ سورہ اخلاص کو پڑھ کر پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کریں تو پروردگار عالم یقیناً اس کی ضدوں کو ختم کر دیتا ہے، اس کی اچھی تربیت ہوتی ہے۔ دوسرا عمل جو ٹین ایجز بچے ہیں ان کے لیے مائیں بہت پریشان ہیں کہ بیرا روی کی طرف جا رہے ہیں اور نماز کی طرف نہیں آتے اور نیک اعمال نہیں کرتے اور ہماری بات کو توجہ سے نہیں سنتے اور بہت پریشان ہیں ماں باپ آج کل کے دور میں۔ تو ان کے لیے ایک عمل یہ ہے کہ بچوں کو یا تو پہلے خود کوشش کیجیے کہ آپ کے بچے نماز کو ادا کریں وقت پر، اور اگر وہ خود نہیں کرتے تو آپ خود نماز کو ادا کیجیے، اور اس میں نماز فجر میں آپ سورہ یوسف کو 40 ڈیز تک یعنی 40 دن تک سورہ یوسف کو اگر پڑھا جائے اور پانی پر دم کر کے اور دعا کر کے اس بچے کو پلایا جائے تو یقیناً اس بچے کی بہت اصلاح ہوگی اور وہ نیک اعمال کی طرف زیادہ راغب ہوگا۔ یہ تو تھے 2 سوال جو لوگوں نے مجھ سے بہت پوچھے اور بہت زیادہ اس کا تکرار کی گئی کہ بار بار ایک ہی سوال کہ ہمیں بچوں کے حوالے سے بتا دیجئے۔ وہ عمل اگر آپ لوگوں نے کیا ہے تو ضرور کیجئے گا، اور اگر نہیں کیا تو آپ یہ عمل ہر ماہ کی پہلی پیر کو بھی کر سکتے ہیں اس نیت سے کہ اگر آپ سے یہ عمل قضا ہو گیا تو علماء ہمارے کہتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ عادت تو آپ کو پورے سال انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ ہر ماہ کی جو پہلی پیر آتی ہے چاند کی تاریخ کے حساب سے جو پہلی پیر آتی ہے آپ اس میں اس عمل کو کر سکتے ہیں اور دعا بھی اسی میں اپنی اولاد کے حوالے سے کر سکتے ہیں۔ ویسے جو عام طور پر نماز شب پڑھنے کے عادی ہیں اور نماز شب کو ادا کرتے ہیں اپنے پروردگار سے رات کی تاریکی میں، جو لوگ راز و نیاز کرتے ہیں اپنے پروردگار سے، وہ اگر نماز شب میں خصوصیت کے ساتھ اس نیت کے ساتھ پڑھیں کہ ان کی اولاد کی تربیت ہو، ان کی اولاد کو اصلاح ملے، ان کی اولاد عمل صالح پر آنے کے لیے راضی ہو جائے، اس کا راغب ہو جائے، تو انہیں نماز شب میں اپنی اولاد کے لیے ضرور دعا کرنی چاہیے۔ لیکن اولاد کی تربیت کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے ماں باپ اپنی تربیت کریں، اور اپنی تربیت مصلی سے شروع ہوتی ہے۔ پہلے خود نماز کے عادی بنیں، پہلے خود اول وقت میں نماز ادا کرنے کی کوشش کریں، پھر اپنے بچوں کو لے کر آئیں، اور یقیناً جب چھوٹے بچے اپنے ماں باپ کو اول وقت میں دوڑ کر وضو کرنے کے لیے جاتا دیکھتے ہیں، دوڑ کر جانماز پر جاتا ہوا دیکھتے ہیں، تو یقیناً ان کے قدم خود بخود ماں باپ کے پیچھے اٹھتے چلے جاتے ہیں، اور یہی ایک مجرب ترین طریقہ ہے کہ جو ماں باپ کو اپنانا چاہیے۔ اس ماہ رجب کے حوالے سے جو ہم روزوں پر بات کر رہے تھے کہ روزے رکھنے کی اتنی تاکید ہے، ایک فضیلت آپ کے سامنے اور روزے رکھنے کی بیان کروں میں کہ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے اپنی پچھلی ویڈیو میں بیان کیا تھا کہ مشکلات دور ہوتی ہیں، مشکلات اس سے دور ہوتی ہیں، آپ کسی دوسرے کی مشکل کو حل کرنے کا سبب بن جائیے، یقیناً آپ کی مشکلات دور ہوں گی۔ آپ روزہ رکھیے اور اپنے اس ایک وقت کا جو کھانا آپ ترک کر رہے ہیں وہ کھانا آپ کسی غریب کو کھلائیے۔ یہ ہم نے پچھلی گفتگو میں آپ کے سامنے بہت ڈیٹیل سے بیان کر دیا تھا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جو ماہ رجب میں 7 روزے رکھ لیتا ہے، یقیناً بے شک اس پروردگار عالم نے جہنم کے 7 دروازے بند کیے ہیں۔ اور جب کوئی مومن کوئی روزے دار روزہ رکھنے کی نیت کرتا ہے 7 دن کی، اور وہ پھر پہلے دن جب روزہ رکھتا ہے تو یقیناً وہ اپنے اوپر جہنم کے اس ایک دروازے کو بند کر لیتا ہے۔ وہ دوسرا روزہ رکھتا ہے تو پروردگار عالم کی بارگاہ سے وہ جو جہنم کا ایک دروازہ کھلا ہوا ہوتا ہے اس دروازے کو وہ بند کر لیتا ہے، اور تا حد نظر یہ کہ وہ جب
7वें रोजे तक पहुंचता है तो वो जहन्नुम के 7 दरवाजों को अपने ऊपर बंद करके अपने आप पर खुदा की बारगाह से मगफरत तलब करते हुए मगफरत को न सिर्फ हासिल करता है बल्कि जहन्नुम को अपने ऊपर हराम करार दे दिया जाता है। ये रोजे की एक फजीलत है और यकीन है मुझे कि आप इस पर भरपूर तरीके से अमल करेंगे और यकीनन आप इस अमल को करते रहेंगे। और एक सवाल, एक शिकवा भी है लोगों की तरफ से जो मेरी तरफ आ रहा है कि लोग जो हैं, एक सवाल मुझसे लोगों ने ये क्या बहुत तेजी से लेकर चलूंगी। एक सवाल ये है कि हमने एक मन्नत मानी थी सुफरे की और फिर अब रजब का ज़ाहिर महीना आ रहा है और 22 रजब को ये कूड़ों की नजर की जाएगी। इस कूड़े की नजर में क्या हम उस सुफरे को, जो सुफरा उम्मुल बनीन हमने एक मन्नत मानी थी कि हम दस्तरखान उम्मुल बनीन करेंगे, उस नजर को मिलाया जा सकता है? ये सवाल मुझसे किया गया है। तो यकीनन जो भी मन्नत आपने मानी थी वो आप मिलाकर कर सकते हैं अपनी हैसियत के हिसाब से। जो भी मन्नत आपने मानी थी खाना खिलाने की हैसियत से, ये माह आपको एक तरीके से आपकी इस्लाह करने के लिए, एक तरीके से आपकी आदतों में लाने के लिए है कि आप आदत रखें रोजे की और फिर आप मन्नत माने। रोजे की भी मान रहे हैं और आप सुफरा करने की, दस्तरखान, ये घराना हमें दस्तरखान सिखाता है, खाना खिलाना सिखाता है, भूखों को खाना खिलाना सिखाता है, फकीरों को खाना खिलाना सिखाता है। और एक सवाल ये किया गया कि जो फातिहा का खाना हुआ करता है क्या हम उसे खुद खा सकते हैं या हम किसी दूसरे को दें? बेहतर ये है कि जब आप फातिहा अपने बुजुर्गों की कराते हैं, जब फातिहा देते हैं तो वो खाना आप किसी गरीब को दे दीजिए, किसी गरीब मोमिन का पेट भर दीजिए। अगर कोई करीब में है, कोई मस्जिद में है, कोई चौकीदार है, कोई कहीं बैठा है तो आप उसे वो खाना खिला सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की गुफ्तगू आपको हमारी बहुत पसंद आई होगी और आप इससे भरपूर इस्तिफादा हासिल करेंगे। हमारी वीडियो से भरपूर इस्तिफादा हासिल करने के लिए ज़रूरी ये है कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखें, इसे लाइक करें, इसे सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में हमें अपने मशवरों से ज़रूर नवाजें कि जो कुछ आप हमसे सवाल करना चाहते हैं वो कमेंट्स बॉक्स में लिखकर हमें पेश करें। तो यकीनन हम आपके उन सवालात के जवाबात भी देंगे और आपको कुछ ऐसी दुआएं और ऐसे अमल इंशाअल्लाह बताएंगे कि जो मोहम्मद व आले मोहम्मद की सीरत से हमें पता चलता है कि जिससे हमारी मुश्किलात का हल हो सके। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अजमईन। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवली